तो कैसे हैं आप लोग? अगर आप अमीर बनना चाहते हो, सबसे पहले अपना वक्त की कदर करो, अमीर लोगों के साथ बैठो, गरीब लोगों से नफरत करो, स्कूल से निकलो और हर वक्त अमीरी के बारे में सोचो। किस्मत तुम्हें अमीर नहीं बना सकता, तुम खुद किस्मत को बदल दो और अपने आप को अमीर बनाओ। बहुत से लोग कहते हैं कि हमारी किस्मत में जो होगा वो लिखा जाएगा, वो होगा। नहीं, अपना किस्मत खुद लिखो कि मैं अमीर बनूंगा, हर हालत में मैं अमीर बनूंगा। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बात करेंगे गरीबी की और अमीरी की, इस दोनों में क्या फ़र्क है। इसके लिए सबसे पहले मैं रिच डैड पुअर डैड किताब की कुछ खुलासा, कुछ ख़ास बातें कहने वाला हूँ जो आपकी ज़िंदगी में बहुत ख़ास और बहुत काम आएगा। सबसे पहला है रिच डैड पुअर डैड। ये रॉबर्ट की ज़िंदगी की वो शानदार किताब है जिसने अल्लाह को लोगों को माली और मगाशी खुद इंसारी दी है। मुझे उम्मीद है ये किताब आपको समझने में मदद देंगे कि पैसे को किस तरह इस्तेमाल करना है। आए चलते हैं रॉबर्ट की किताब की तरफ, रिच डैड पुअर डैड। तहर्रुक वक़्त का तकाज़ा। एक बुनियादी सा सवाल है, क्या हमारे स्कूल हमारे बच्चों को वो सब कुछ सिखा रहे हैं जो उनकी अमली ज़िंदगी में कभी काम आएगा? मेरी माँ बाप मेरी बचपन में मुझे हमेशा एक ही बात कहता था कि बेटा मेहनत करो, स्कूल जाओ, तालीम हासिल करो, फिर तुम्हें कोई अच्छी नौकरी मिलेगी। मेरी माँ बाप की ज़िंदगी का सबसे बड़ा ख्वाहिश था कि मैं और मेरी बहन की तालीम, ताकि हम कामयाबी और खुशी की ज़िंदगी गुजारने की किसी तरह काबिल हो जाए। और इसी तरह 1976 में मैंने तालीम हासिल किया और एजाज़ के साथ ग्रेजुएशन भी कर दी है। और इसके बाद मैं काम पे लग गया। मैं उस वजह से काम में लग गया कि मेरे छोटी उम्र में रिटायरमेंट ले लूँ, और इसकी वजह से मैं अपने काम में लग गया। ये किताब जब मैं लिख रहा हूँ तो मेरे 3 खूबसूरत बेटे हैं, 2 कॉलेज में पढ़ रहे और एक हाई स्कूल में अभी दाखिला लेने वाले हैं। एक दिन मेरे बेटा स्कूल से वापस आया और कहने लगा कि मैं स्कूल की पढ़ाई में अपने वक्त को क्यों बर्बाद करूँ, क्या स्कूल की पढ़ाई मेरी रियल लाइफ में कभी काम आएगा? तो मेरे वालिद ने कहा कि अगर तुम स्कूल नहीं जाओगे तो तुम्हें कॉलेज में दाखिला नहीं मिलेगा। तो मैंने किसी हद तक घबरा कर कहा कि मैं कॉलेज जाऊँ या ना जाऊँ, लेकिन मैं हर हालत में अमीर बनूंगा। मुझे उसने कहा कि अगर तुम कॉलेज नहीं जाओगे तो तुम्हें अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी। मैंने कहा किसी हद तक घबरा कर कहा कि मैं नौकरी करूँ या ना करूँ, लेकिन मैं एक बिजनेसमैन आदमी ज़रूर बनूंगा। इस 2 गरीबी और अमीरी के बीच में जो 2 बातें ख़ास मैं पहले वो बताना चाहता हूँ। सबसे पहला ना करना और दूसरा नंबर में है करना। मैं वो ना करना चाहता था जो मेरे वालिद कभी करता था। जब मेरा स्कूल में फुटबॉल में गेम होता तो मेरा वालिद साहब फुटबॉल पर नहीं आता था क्योंकि वो अपने काम में मगन रहता था। वो अपने बच्चों को और अपनी बीवी को इतना टाइम नहीं देता था। क्यों? क्योंकि वो काम पर जाता था, वो पैसा कमाता था लेकिन नौकरी से। और मैं चाहता था कि मैं कारोबारी आदमी बनूं, कि मैं किसी के लिए काम ना करूं, किसी के लिए टाइम पर ना उठूं, किसी के लिए मुझे टाइम से सख्त नफरत था। इसकी वजह से मुझे स्कूल की पढ़ाइयों से और गरीबी लोगों से बहुत नफरत था। इसकी वजह से मैंने 3 साल अपने रिच डैड के साथ गुजारी थी बिना पैसे के, क्योंकि मुझे इससे सीखना था कि ये अमीर कैसे बने और ये अमीर क्यों बने और अमीर की रास्ता क्या है और पैसे की ताकत क्या है। मेरी शादी से पहले मुझ पर बहुत ज़्यादा कर्जे थे, लेकिन उस हालत में मुझे अपने रिच डैड के वो प्रिंसिपल याद थे जो उसने हमें कभी कहे थे। नंबर 1 कि अपने सैलरी के 20% पैसे को हमेशा सेव करें, लेकिन आप कभी भी सेविंग से कभी भी अमीर नहीं बन सकते। आपको सेविंग के पैसे को इन्वेस्ट करना होगा कोई अच्छी जगह पे। और दूसरी बात, रेस्ट लेना होगा। अगर आप सारी जिंदगी नौकरी करोगे तो आप एक गुलाम रह जाओगे, और अगर आप कल को मर गए तो ना जहाँ तुम नौकरी करते थे वहीं से तुम्हारे घर में कोई 1 रुपया भी नहीं आएगा और तुम्हारे बच्चे भी इसी तरह काम करेंगे। आप अपनी जिंदगी के बारे में कुछ सोचिए। हम स्कूल जाते हैं, हम गरीब, सबसे फिर दूसरा बात ये कि हम गरीब क्यों रहते हैं। हम स्कूल जाते हैं, हमारे उस्ताद हमें कहता है स्कूल में आ गए हो तो पढ़ाई करो, तालीम याफ्ता लोगों से बैठो कि तुम तालीम याफ्ता बन जाओ।
ان پڑھ لوگوں کے ساتھ مت بیٹھو کیونکہ تم ان پڑھ بن جاؤ گے. لیکن ہمیں کبھی استاد نے یہ نہیں کہا تھا کہ تم ہمارے ساتھ بیٹھو, ہماری طرح ایک غلام بن جاؤ گے. نہ ہمیں کبھی استاد نے یہ کہا تھا کہ بزنس مین لوگوں کے ساتھ بیٹھو تو تم ایک بزنس مین بن جاؤ گے. ہماری سب سے بڑی غلطی یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنی زندگی کا 20 ایئر اسکولوں میں, کالجوں میں, یونیورسٹیوں میں برباد کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد نہ تو ہمارے پاس اتنی زندگی رہ جاتے ہیں کہ ہم ایک بڑا اور امیر انسان بنے, اور نہ ہمیں کبھی اسکولوں میں یہ کہا گیا ہے کہ پیسے کو کیسے کمایا. کہ ہمارے اسکولوں میں پیسے کا نام تک بھی نہیں آتا. کیوں؟ کیونکہ وہ ہمیں پیسے سے دور اور ایک غلامی کی طرف لے جا رہے ہیں. اس لیے امیر بننے کے لیے امیر لوگوں کے ساتھ بیٹھنا ہوگا تو آپ امیر بنو گے. اگر آپ غریب لوگوں کے ساتھ بیٹھو گے تو آپ غریب رہے ہوگے. ایک مشہور اور ایک بلینئر کا کئی بھی بات ہے, آپ اپنی زندگی میں ان 5 لوگوں کی طرح بن جاؤ گے جس کے ساتھ آپ زیادہ رہتے ہیں. تو آپ مجھ سے یہ سوال پوچھو گے کہ کیا ہمارے رشتہ دار بھی غریب ہیں, ہم اسکول میں رہتے ہیں وہ لوگ بھی غریب ہیں, وہ سب غریبوں لوگ. سب سے اچھا سوال یہ ہے کہ غریب لوگ وہ نہیں ہوتے جس کے پاس پیسہ نہیں ہے. غریب لوگ وہ ہوتے ہیں جس کا مائنڈ سیٹ غریب ہوتا ہے, اور نہ امیر وہ ہوتے ہیں جس کے پاس لاکھوں میں پیسے ہو لیکن وہ غلام ہے تو وہ امیر نہیں ہے, وہ ایک غریب ہے. ان لوگوں کی طرح کبھی مت بنو. اس لیے اگر آپ کا کوئی دوست امیر نہیں ہے, آپ کا کوئی رشتہ دار میں امیر نہیں ہے, تو آپ اکیلا بیٹھو اور خود کو امیر کہو. آپ کے اندر ایک امیری ہے تو آپ کا دوست ہے اور وہ تمہیں امیر بنا سکتا ہے. تو آپ ایک امیر بنے, غریبی سے خود کو بچائیے. اس کے لیے سب سے پہلا اپنا ٹائم کو ویسٹ مت کرو. آج سے شروع کرو اور ابھی شروع کرو. اسکول میں ہو, چھوڑو اسکول کو, چھوڑو اس استاد کو دیکھنا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. وہ کہتے بہت ہے, حقیقی زندگی میں اس کی کوئی معنی نہیں ہے. چھوڑو اس دوستوں کو فضول میں جو سارے دن لڑکیوں کے پیچھے بھاگتے ہیں. چھوڑو اس ماں باپ کو جو سارے دن وہ لوگوں کے لیے کام کرتا ہے. چھوڑو اپنی بیوی کو, دور جاؤ, بہت دور جاؤ. یہاں یہ غریب لوگ تمہارے پاس نہیں آ سکتے. تمہیں پتہ ہے جب تک تم پر غریبی کا بو بھی آئے گا نا تو تم غریب بنو گے. امیر کے ساتھ اگر تم ایک سال گزارو نا, اور غریب کے ساتھ ایک دن گزارو تو وہ غریب تمہیں آسانی سے غریب بنا پائے گا. اس لیے غریب لوگوں کے ساتھ 1 منٹ کیا 1 سیکنڈ بھی مت گزارو. ان سے نفرت کرو. میرے بہت زیادہ رشتہ دار ہیں, میں اپنے رشتہ دار سے نفرت کرتا ہوں. میرے واٹس ایپ کے نمبر میں 1-2 نمبر ہوگی, وہ میری بھائی اور والد صاحب کا ہوگا. میرے کوئی دوست بھی نہیں, میں دوستوں کو رکھتا بھی نہیں کیونکہ دوست کیا کمائیں گے. ارے یار مجھے تھوڑا 1-2 ہزار روپیہ دو نا, میرے پاس جیب میں 1 روپیہ نہیں, یہ دوست یہ کام ہے. یا ارے دوست مجھے اپنا سائیکل دو نا, میں بازار تک جاتا ہوں. یہ تمہارا دوست ہے, یہ تمہارے کام آئے گا نہیں. وہ تمہیں سائیکل دے یا نہ دے, پیدل جاؤ. وہ تمہیں پیسے دے یا نہ دے, کام کرو, پیسے بڑھاؤ. دوسری بات, اگر آپ امیر بننا چاہتے ہو اور آپ کے پاس نوکری کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے, لیکن نوکری کرو. لیکن نوکری اس مائنڈ پر مت کرنا کہ میں ساری زندگی نوکری کروں گا. اس مائنڈ پر نوکری کروں گا کہ مجھے پیسے چاہیے جس سے میں اپنا کاروبار کر سکوں. تیسری بات جو بہت خاص ہے, آپ لوگ کہتے ہیں میرے پاس پیسے نہیں ہے تو میں کاروبار کیسے کروں. یوٹیوب چینل کھولو, یہ بھی نہیں ڈراپ شپنگ کرو. اور اگر سب کچھ نہیں ہے تمہارے پاس, ایک چھوٹا سا موبائل تو ہوگا نا تمہارے پاس. خود کو ایک چڑیا بناؤ, فنی ویڈیو ڈالو جس سے تم وائرل ہو جاؤ, اور پھر ڈراپ شپنگ کے لیے تم آسانی سے ڈراپ شپنگ کر سکتے ہو. اس لیے اگر آپ امیر بننا چاہتے ہو, سب سے پہلے اپنا وقت کی قدر کرو. امیر لوگوں کے ساتھ بیٹھو, غریب لوگوں سے نفرت کرو, اسکول سے نکلو, اور ہر وقت امیری کے بارے میں سوچو. قسمت تمہیں امیر نہیں بنا سکتا, تم خود قسمت کو بدل دو اور اپنے آپ کو امیر بناؤ. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہماری قسمت میں جو ہوگا وہ لکھا جائے گا, وہ ہوگا. نہیں, اپنا قسمت خود لکھو کہ میں امیر بنوں گا, ہر حالت میں میں امیر بنوں گا. گڈ لک.